अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम और फजल बनाए रखें, आमीन सुम्मा आमीन। हमारी आज की वीडियो में हम कुछ सवालात के ऊपर जो है वो बात करेंगे और उम्मीद करती हूँ कि आज की इस वीडियो में भी बहुत सारे सवालात ऐसे आपके दिमाग में या आपके जहन में आते होंगे जिनके सवालों के जवाब आप नहीं ढूंढ पाते होंगे। आज की वीडियो ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है जो लोग मुझसे सवाल कर रहे थे कुंडलिनी के ऊपर कि कुंडलिनी से क्या मुराद है। तो इसके ऊपर हम ब्रीफली बात करेंगे वीडियो के आखिर में, या जैसे ही मुझे मुनासिबत जिस तरह बात आगे बढ़ती चली जाएगी उसी तरह मैं डिस्कस करती चली जाऊंगी। लेकिन उससे पहले कुछ सवालात हैं जो इन शॉर्ट हैं, 2 लाइनों के अंदर, 2 या 3 लाइनों के अंदर आपको उनकी ब्रीफिंग मैं दे लूँ। उसके बाद लास्ट में हम बात करेंगे कि बातिन की इस्लाह में इस्लामी नुक्ता नज़र से कुंडलिनी से क्या मुराद है। इसके ऊपर हम ब्रीफली बात करेंगे क्योंकि इसमें हम लतीफ़ा नफ्स को डिस्कस करने वाले हैं और ये सवाल मुझसे गालिबन रिसेंटली इनायत खान ने भी किया था। कुछ वीडियोस के अंदर उनको जवाबात मिल गए थे, लेकिन आज की इस वीडियो में इस टॉपिक के ऊपर और इसकी पूरी ब्रीफिंग के ऊपर भी उनको कुछ हद तक एक नए तरीके से जो है, एक नई अलाइनमेंट जो है उनको समझ में आएगी और मेरे बाकी देखने वालों को भी। तो चलिए बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हमारी आज की वीडियो की तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे सेम रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। तो सबसे पहले मुझसे सवाल किया गया था कि खुद की पहचान कैसे करें सादा और आसान अल्फाज में। तो इसका सिंपल सा और सादा सा जवाब ये है कि आपका नफ्स किस महफिल में खुद को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर महसूस करता है, उस बात से आप अच्छे तरीके से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके नफ्स का ताल्लुक किस महफिल या किस सराउंडिंग के ऊपर जो है ज़्यादा मुतमईन नज़र आता है। दूसरा सवाल मुझसे किया गया था, अल्लाह की राह में रूहानियत में दाखिले के बाद कैसे पता चलता है कि नफ्स किस मुकाम पर है। तो इसका भी सवाल जवाब जो है बहुत सिंपल और सादा है, और वो ये है कि अल्लाह की राह मोहब्बत में जब आप आ जाते हैं तो आप में होना ये चाहिए कि सबसे पहले आप लोगों से गिला करना बंद कर दें। यानी आपके जितने भी अजीज़ो कारब हैं, जितने भी रिश्तेदार हैं, जितने भी मिलने मिलाने वाले हैं, उनसे आप किसी भी किस्म के गिले शिकवे करना बंद कर दें। तो आप समझ जाएँ कि आप सही राह पे हैं। इसके अलावा आप उन्हीं तमाम लोगों से जिनका मैंने अभी ज़िक्र किया, उनसे अपनी तवक्कुआत रखना बंद कर दें। यानी आप कुछ भी दें या लें, उससे आपका मतलब हरगिज़ ये नहीं होना चाहिए कि आपको उसके रिटर्न में कुछ मिलना चाहिए। तो इस किस्म की तवक्कुआत जब आप रखना बंद कर देते हैं, तो फिर आप समझ जाएँ कि राह हक़ में बेशक आप तन्हा ज़रूर हैं, लेकिन वो आपके साथ हमवक़्त मौजूद है। इसके अलावा मुझसे सवाल किया गया था, क्या किसी जगह अगर गैबी मखलूक़ात मौजूद हों तो पता चल सकता है? इसका सिंपल और सादा सा जवाब ये है कि जी हाँ, ऐसी जगह जहाँ पर लोगों का आना-जाना बहुत कम हो और आमदोरफ़्त बहुत कम हो, मुमकिन है कि वहाँ पर बसेरा जो है मौजूद हो, और ऐसी जगह पर जाने से आपके अंदर खौफ़ की लहर का महसूस होना, कंधे-बारी होना, सर में चकराव महसूस होना, दिमाग का फ़ोकस कर पाना और कंसंट्रेट कर पाना, ना कर पाना, ये बहुत आम होता है ऐसी जगहों पर। ऐसी जगह पर जाने से बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि या तो आप उस जगह पर रहने का दिल और करता है, या मौजूदा जगह से निकलने का आपका रुझान जो है वो बढ़ जाता है। खुशबू या बदबू का डिफ़रेंट तरीके से आपके ऊपर ज़ाहिर होना, इससे पता चलता है कि किसी ऐसी जगह पर ग़ैबी मख़लूक़ात मौजूद हो सकती हैं। इसके अलावा मुझसे सवाल किया था कि आप बातिन की नज़र से ग़ैबी मख़लूक़ात अक्सर नज़र आती हैं? जी बिल्कुल, बातिन की नज़र से देखने वाले इंसान को वक़्तन-फ़वक़्तन हर वक़्त चलती-फिरती ऐसी मख़लूक़ात वाज़ेह तौर से खुली आँखों के साथ नज़र आने लग जाती हैं। इसका जवाब मैंने पहले भी वीडियो में दिया था, लेकिन क्योंकि मुझसे किया गया था तो इन शॉर्ट मैंने बता दिया। इसके अलावा अगला सवाल था कि बातिन पर काम करने वाले इंसान के एसओपीज़ क्या होने चाहिए? तो मेरे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, मेरे अपने नज़रिए के मुताबिक मैंने कुछ 10 पॉइंट्स जो हैं वो हाइलाइट किए हैं, वो मैं आपके सामने पेश करूँगी। जितना मुमकिन हो सके खुद को वक्फे-वक्फे से खलवत में रखने का आदी बनाएँ, नंबर 1। नंबर 2, नमाज़ों की पाबंदी लाज़मी करें। नंबर 3, 24 घंटों में बावज़ू रहने की आदत अपनाएँ, मैक्सिमम जितना हो सके। नंबर 4, हफ़्ते में या किसी एक ख़ास दिन में सदका खैरात करना मामूल बना दें। नंबर 5, ज़िक्र वज़ाइफ की मदामत और
ان کا جو ریپیٹیشن ہے وہ روز و شب میں اپنائے۔ نمبر 6، تمام نمازوں کے علاوہ نفلی نماز میں نماز توبہ کو اپنائے۔ نمبر 7، اپنا ہر اچھا عمل دوسروں کے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کروائے۔ نمبر 8، دنیا کے کیے گئے عملوں میں سے اچھی بات کو ڈھونڈ کر، یعنی انسان جب کوئی عمل کرتا ہے، کسی کو آپ دیکھو تو اس میں سے کوئی اچھی بات ڈھونڈ کر اس صفت کو اپنے اندر اپنانے کی کوشش کرنا اور اس گمان میں رہنا کہ آپ اس میں کوشش کر رہے ہیں۔ نمبر 9، دنیا پر ڈپینڈ نہ کرنے کی بجائے اللہ پر ڈپینڈ کرنا، اور جتنے بھی آپ اچھے کام کرتے ہیں، جتنے بھی آپ کسی کے لیے خلوص دل سے، خلوص نیت سے کوئی بھی اچھا عمل کر جاتے ہیں یا کسی کی مدد کر دیتے ہیں تو اس کے بدلے میں کسی بھی قسم کی غرض نہ رکھنا۔ نمبر 10، ہر وقت اللہ کی محبت اور اللہ کے رسول کی محبت اور اس کے خیال میں آپ کا دن اور رات گزرے۔ یہ وہ 10 پوائنٹ تھے جو میں نے ہائی لائٹ کیے ہیں اس سوال کے عوض کہ باطن پر کام کرنے والے انسان کے SOPs کیا ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ اگلا سوال مجھ سے کیا گیا تھا، جس انسان کی باطن کو شائی ہوئی ہو، اس کی کوئی خاص علامات جو وہ خود دیکھ اور محسوس کر چکا ہو، وہ کیا ہیں؟ آنکھ کی پلکیں جھکنے کے بعد روح کی نظر کا آنکھیں کھولنا کہ روح دیکھ رہی ہے۔ شب بیداری پر پلکیں اٹھانے سے پہلے اندر کے مناظر یا عالم کو واضح طور پر دیکھ پانا۔ دوران نیند روح کا آپ سے کلام کر کے جگانا کہ روح کی نظروں سے دکھنے والا عالم آپ دیکھ سکیں۔ سونے کے بعد آپ کی روح کا آپ کو آپ کے سوالوں کے جوابات دینا اس طرح کہ روح آپ سے کلام کر رہی ہو، جیسے آپ کی روح کے شاگرد اور آپ کی روح آپ کا استاد ہو۔ روح کی نظروں کے آگے پروٹیکشن کے طور پر سبز جالی نما لہریں یعنی دروازہ کی صورت میں دکھنا۔ یہ وہ علامات ہیں جو ایک عام بندے کی جب باطن کشائی ہوتی ہے، اس کا باطن جب کھلتا ہے تو اس کو یہ کچھ خاص چیزیں ہیں، خاص علامات ہیں جو میں نے آپ سے شیئر کی۔ اس سے اگلا مجھ سے سوال کیا تھا، اگر کوئی باطن کے بارے میں اتنا نہ جانتا ہو تو کیسے پتہ چلا کہ کیا جانے والا عمل صحیح تھا یا غلط تھا؟ تو اس کا جواب بہت سمپل سا ہے۔ مختلف مذاہب کے اندر جو لوگ جن مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں، تھرو ریفرنسز اور مذہب نالج کے بڑے اچھے طریقے سے اور آسانی سے جتنے بھی معاملات آپ کرتے ہیں ان کو ان کے ہسٹری اور جتنا بھی نالج ہے آپ کے پاس ان کے ساتھ اگر میجر کیا جائے تو آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا جانے والا عمل اچھا تھا یا غلط تھا۔ اس کے علاوہ اگلا سوال تھا، کیا نہ نظر آنے والی مخلوقات وجود میں داخل ہو سکتی ہیں؟ اگر ہوتی ہیں تو کیسے پتہ چلتا ہے؟ جب بھی کوئی شریر جنات کسی کے جسم میں داخل ہوتے ہیں تو بآسانی باطن پر کام کرنے والے کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ وجود میں کیا چیز داخل ہوئی اور کس مقام پر اپنا مقام قائم کر چکی ہے۔ جس طرح جب مراقبہ میں انسان کے اندر نور کے داخلے کا بخوبی اندازہ لگا پاتا ہے، اسی طرح نور کے داخلے کے بعد جب نفس آپ کا جھٹپٹاتا ہے تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے، اسی طرح کسی اور کے وجود میں داخلہ بآسانی آپ کو احساس دلا دیتا ہے کہ آپ کے وجود کے اندر کسی غیبی مخلوقات یعنی شریر جنات یا کسی اور جنات کا اٹیک ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اگلا سوال کیا گیا تھا، اگر جنات خواب میں آئیں تو کیا وہ ہمارے وجود میں داخل ہونے کے بعد خواب میں آتے ہیں؟ تو اس کا سوال بہت سمپل سا اور بہت سمپل سے اس کا جواب ہے، ایسا نہیں ہے کہ جنات کا خواب میں آنا اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ آپ کے اندر آ گئے ہیں، بلکہ آپ کی روح کی نظریں ان جنات کو دیکھ لیتی ہیں جو خواب نما ظاہر ہوتے ہیں۔ اگلا سوال تھا کہ کسی پر اگر جنات آ جائیں تو کیا کرنا چاہیے؟ اگر تو جنات کا اثر ایسے انسان پر ہو جس باطن سے جڑی کسی بھی قسم کی علامات کا اندازہ نہ ہو تو پھر اس انسان کا علاج کسی کامل شخص سے کروانا چاہیے، لیکن اگر باطن پر کام کرنے والے پر خود ایسی مخلوقات کا اٹیک ہو تو متعلقہ شخص کو باطن خود حل بتا دیتا ہے۔ ویسے بھی باطن پر کام کرنے والے پرسن پر ایسے اٹیکس بہت 0% ہوتے ہیں، کیونکہ جن یا وہ مخلوق زیادہ تر اس فرد کے وجود میں نہیں رہ پاتی اس نور کی تجلی کی وجہ سے جو اس کے باطن میں موجود ہوتا ہے۔ آخری سوال، آپ نے اب تک کتنے عالم کی سیر کی جو آپ کو یاد ہو؟ تو رفلی اگر مجھے جو یاد ہے تو وہ عالم کچھ اس طرح ہیں: عالم اسفل، عالم برزخ، عالم جنت، عالم خلق، عالم ابرق اور عالم میزان۔
ये वो आलम हैं जिनका मैंने मुशाहिदा बातिनी तौर पर किया है। और हर आलम में मुख्तलिफ मकामात, मुख्तलिफ एरिया, मुख्तलिफ जगह, इनका भी मुतालिया और मुशाहिदा जो है मैंने किया है। अभी हम बात कर लेते हैं उस सवाल की, जो सवाल मैंने आपको शुरू में बोला था कि कुंडलिनी से क्या मुराद है। इस्लाम में या बाकी मज़ाहिब में हर चीज़ का नुक्ता नज़र मुख्तलिफ होता है और मुख्तलिफ तरीके से पहचाना और जाना जाता है। इसी वजह से मसला होता है कि ये क्या है या वो क्या है। ओवरऑल रूहानियत की पॉजिटिव एनर्जी में वो मुकाम जहाँ पर एनर्जी सबसे ज़्यादा जल्द जमा होती है उसे कुंडलिनी मरकज़ कहते हैं, जो इंसान के वजूद में कुंडलिनी के पॉइंट ऑफ व्यू से रीढ़ की हड्डी का निचला पोर्शन होता है, हमारी बैकबोन के बिल्कुल नीचे का पोर्शन होता है। लेकिन इस्लामी नुक्ता नज़र से हमारा जो कुंडलिनी का एरिया है वो नफ्स से यानी लतीफ़ा है, नफ्स का जो एरिया है उसको बोलते हैं। लेकिन पर्सनली मेरी अपने मुशाहिदे और मेरे अपने जो है तजुर्बे के मुताबिक जो मैंने ये बात महसूस की है कि कुंडलिनी जो एरिया बताया जाता है वो बेसिकली एक मरकज़ है। मरकज़ से मुराद के जहाँ पे पूरी चीज़ जो है वो जमा होती है। सेम इसी तरह इस्लामी नुक्ता नज़र से अगर देखा जाए तो लतीफ़ा नफ्स का जो मकाम है वो हमारे नाफ के हिस्से पे होता है, यानी हमारे बेले बटन के बिल्कुल बिहाइंड में होता है। तो अगर इसको हम थोड़ा बारीकी से और तरीके से समझने की कोशिश करें तो हमें समझ आएगा कि जब इंसान मुराकबा करता है या मेडिटेशन करता है तो सबसे पहले नूर की तजल्ली जो है वो हमारे लतीफ़ा नफ्स के ऊपर पड़ती है। जब हमारे लतीफ़ा नफ्स में एक्टिवेशन होती है तो बिगिनिंग के अंदर क्या होता है कि तमाम रूहानी मामलात जो हैं या मुशाहिदात जो होते हैं वो इंसान पर ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। तो जब सालिक शुरू के दिनों में होता है, यानी स्टार्टिंग पीरियड के ऊपर होता है, तो उसको जितने भी मुशाहिदात होते हैं वो इस तरह उसको विजुअलाइज होते हैं कि वो ये तसव्वुर करना शुरू कर देता है कि शायद मेरी बातनी नज़र जो है वो बेदार हो गई है। हालांकि ओवरऑल अगर देखा जाए तो लतीफ़ा नफ्स का ही जो पूरा सिस्टम है जिसको रिजुविनेट करके एक अच्छे तरीके से अल्लाह ताला इंसान को समझाता है कि जब बातिन यानी रूह की नज़र जब देखेगी तो वो कैसा दिखेगा। तो उसके लिए एक एक्सपेरिमेंटल तौर से हमारे लतीफ़ा नफ्स के ऊपर जब तजल्ली पड़ती है तो लतीफ़ा नफ्स हमें मुख्तलिफ़ किस्म के ख्वाब दिखाता है, हमें मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो तजल्लियात कराता है, मुख्तलिफ़ किस्म के मनाज़िर दिखाता है। हमें उसमें बुरे ख्वाब भी होते हैं, अच्छे ख्वाब भी होते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम जो ख्वाब हमें आते हैं वो हमारी बेस्ड ऑन हिस्ट्री होते हैं। हिस्ट्री से मुराद ये कि बहुत सारे ऐसे ख्वाब होते हैं जो हम अपनी लाइफ में पहले कर चुके होते हैं। बहुत से ऐसे अमल होते हैं जो हम अपनी लाइफ में पहले से रिपीट कर चुके होते हैं और वो सारे जो है एकदम से उनमें हलचल मचती है जब हमारा ये लतीफ़ा अना के ऊपर तजल्ली पड़ती है और मुशाहिदात हमारे खुलते हैं। तो यहाँ पर बात गौर करने की ये है कि इस पॉइंट को मैंने डिस्कस इस वजह से डीपली और इन डिटेल करने की कोशिश की ताकि इस डिटेल गुफ्तगू के अंदर आपको और बहुत सी बातें खुल के जो हैं वो सामने आए। क्योंकि इनायत खान ने मुझसे नफ्स के ऊपर सवाल किया था कि आपने उसके ऊपर कोई बात नहीं की, लतीफ़ा नफ्स के बारे में कुछ नहीं बताया कि जब उसके ऊपर तजल्ली पड़ती है तो क्या होता है। शायद मैं मिसअंडरस्टैंड ना कर पाऊँ, लेकिन उसके बावजूद मुझसे सवाल किया गया था कुंडलिनी के ऊपर बात करें, तो उसकी बेस के ऊपर जो है ये मैं ब्रीफिंग दे रही हूँ। तो जब आपके ऊपर तजल्ली पड़ती है वो आपके नफ्स के ऊपर पड़ती है। जब आपके लतीफ़ा नफ्स के ऊपर तजल्ली पड़ती है तो उसमें एक्टिवेशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो एक तमाम नॉर्मल इंसान के अंदर भी नफ्स एक्टिवेट ऑलरेडी होता है, लेकिन तजल्ली पड़ने से ही एक्टिवेशन का प्रोसेस दोबारा क्यों रिपीट होता है। उसकी रीज़न ये होती है कि जब दोबारा कोई भी चीज़ एक्टिवेट होती है तो उसमें तब्दीलियाँ आती हैं, यानी उसमें काट-छाँट होती है, उसमें सही चीज़ निकलती है, बुरी चीज़ निकलती है, अच्छी चीज़ उसमें अप्लाई की जाती है। तो यहाँ पर रूहानियत के अंदर जब इंसान चलता है और मेडिटेशन और मुराकबा के ऊपर जब इंसान काम करता है और लताइफ़ के ऊपर काम करता है, तो ये सबसे पहला जो लतीफ़ा है, ये हमें डिस्क्राइब करता है बाकी लताइफ़ की एक्टिवेशन के प्रोसेस को भी, और ये हमें बताता है गाइडलाइन। इससे हम यानी एक अक्लमंद इंसान जो है बड़े अच्छे तरीके से समझ पाता है कि मेरे वजूद के अंदर जितने भी लताइफ जो हैं वो जब एक्टिवेट होंगे, जो डीएक्टिवेट हो चुके थे ड्यू टू
सम रीज़न कि हम उसको इस्तेमाल नहीं करते और हमें आइडिया नहीं अपने अंदरूनी मामलात का, तो फिर ये लतीफ़ा जो है हमें गाइडलाइन के तौर पर भी लेना चाहिए। क्योंकि जब तजल्ली पड़ती है तो नफ्स सबसे पहले बेदार होता है, और जब वो बेदार होता है तो आपको वो मामलात दिखाता है जो मामलात आपको बातनी आँख यानी थर्ड आई से बाद में नज़र आते हैं। अभी ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप होने वाले मामलात को किस तरह डील करते हैं। बहुत सारे मेरे शुरू के सब्सक्राइबर थे जिन्होंने मुझसे ये पूछा था कि हमें भी ख्वाब नज़र आते हैं, हमें भी ये होता है, हमें भी ये दिखाई देता है, लेकिन बाद में बंद हो जाता है। अगर आपको याद हो तो मेरे चैनल के ऊपर कुकू थी जिन्होंने मुझसे बहुत सारे सवालात किए थे कि मैं जब पढ़ाई करती हूँ तब तो ठीक होता है, लेकिन उसके बाद मेरा जो मुशाहिदा है वो बंद हो जाता है या मुझे कुछ नज़र नहीं आता। सेम इसी तरह इनायत खान ने मुझे बोला था कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं, उनके तजुर्बे और नज़रिए में भी ये बात गुजरी होगी कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि उनका बातिन जो है रोशन तो होता है लेकिन उनको मुशाहिदात नहीं होते, उस पर ज़ब्त की कैफियत लग जा कब्ज़ की कैफियत लग जाती है, जबकि ऐसा नहीं होता। ओवरऑल जो मैं समझी हूँ बातिन के मामलात को, वो ये समझी हूँ कि लतीफ़ा अना के ऊपर तजल्ली पड़ने के बाद पूरा प्रोसेस उसी तरह रिपीट करवाया जाता है जिस तरह के बाकी आने वाले दिनों में उस बंदे के साथ होने वाला है। अभी नफ्स जब झटपटाता है और जिस तरह के मामलात आपके वजूद के अंदर ज़ाहिर करवाता है और आपकी बातिन की नज़र से आपको दिखाता है, अभी आप यहाँ पे ये सोच रहे होंगे कि अगर नफ्स के पास ये एबिलिटी है तो नफ्स कैसे हमें मुशाहिदात करवा सकता है? क्या वो हमारी रूह की आँख देखती है या हमारे नफ्स की आँख देखती है? तो बात बड़ी सिंपल सी है, हमारी रूह ही बेदार होती है, लेकिन चूँकि वो अभी तक उसको अल्लाह की तरफ से वो हुक्म नहीं होता कि वो कुछ दिखा पाए या कुछ ज़ाहिर कर पाए, लेकिन उस सोर्स को यूज़ लतीफ़ा नफ्स और लतीफ़ा नफ्स जो होता है हमें मुख्तलिफ तरीके की डायमेंशन के अंदर लेके जाता है, मुख्तलिफ किस्म की डायमेंशन में ट्रैवल करवाता है। जब हम मुख्तलिफ मकामात और जितने भी आलम हैं उनकी जब सैर करते हैं तो हम ये समझ लेते हैं कि शायद हमारा बातिन पूरा खुल चुका है और ये हमारी रूह की आंख देख रही है, जबकि ऐसा नहीं होता। यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट आपको बताना चाहूंगी, वो ये कि जब आपका लतीफ़ा अना बेदार हो जाता है, लतीफ़ा नफ्स बेदार हो जाता है, तो उसके बाद जब वो अपनी पूरी जद्दोजहद करता है कि किसी न किसी तरह इस इंसान को कुछ दिखा के, कुछ समझा के, किसी भी तरह डील करके इसको किसी तरह डीमोटिवेट या फ़ोकस कर दिया जाए। लेकिन जब एक बंदा रूहानियत के ऊपर चलता है और वो इन तमाम बारीकियों को समझकर फूँक-फूँक कर कदम रखता है, तो फिर वो इसके इन चालों में या उसकी इन हरकतों के अंदर डाइवर्ट नहीं होता। तो वो उसको अपने वो क्या बोलते हैं पसे पुश डाल के जो है अपने काम पे लगा रहता है। इसीलिए बोलते हैं कि रूहानियत में अंदर जब जब आप बातिन के ऊपर काम कर रहे हो तो आप में स्टेबिलिटी होनी चाहिए, सब्र होना चाहिए और मुकम्मल यकीन होना चाहिए उस ज़ात के ऊपर जिसके साथ आप जुड़ने जा रहे हैं, जिसके साथ आप कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये दिनों में और वक़्तों में और पलों में नहीं होता, इसीलिए मैंने बहुत सारे पुरानी वीडियोज़ के अंदर भी बाकी सबको बताया है कि ये चीज़ें ऐसे नहीं होती, क्योंकि जब इंसान बातिन के ऊपर काम करता है तो बातिन की करेक्शन के साथ-साथ आपने अपनी पर्सनैलिटी की यानी आपकी फ़िज़ीक की ओरिजिनल जो आपका जिस्म है उसकी भी करेक्शन करनी होती है। अभी एक इंसान दिल में झूठ बोलता है, मैं मिसाल दे रही हूँ। अगर एक इंसान दिल में झूठ बोलता है कि मैं इस बंदे को झूठ बोलूँगी, तो ये उसने दिल में डिसाइड किया, ठीक है? ये हो गया हमारा अंदरूनी मामला। अभी मैं ज़ाहिरी तौर पर जब उस झूठ के अमल को रिपीट करूँगी अपनी ज़ुबान से, तो वो एक ज़ाहिरी और फ़िज़िकली तौर पे अटेम्प्ट हो जाएगी। तो सेम इसी तरह जब इंसान बातिन के ऊपर काम करता है तो उसको अपने इंटरनल थॉट्स को भी कंट्रोल करना होता है और प्लस अपने एक्सटर्नल एक्शंस को भी कंट्रोल करना होता है। अगर इंसान अपनी इन दोनों सिफात को, अपनी अंदरूनी बातिन की सिफात को और अपनी ज़ाहिरी सिफात को एक सिमत में नहीं लेके आएगा तो कभी भी वो इंसान रूहानियत के रास्ते पर कामयाब नहीं होगा। आज के इस टॉपिक के अंदर ये नफ्स के ऊपर बात करने के ऊपर और ये कुंडलिनी के ऊपर बात करने के ऊपर मुझे ये मौका मिला कि मैं आपसे ये सारी बारीकी की बातें जो है वो शेयर कर लूं। अब हम बात कर लेते हैं कि कुंडलिनी बेसिकली क्या है। बेसिकली ये एक पॉइंट है जहां पे आपकी पूरी फोर्स की जो एनर्जी है वो जमा होती है।
ابھی وہاں سے آگے انسان جب یکسوئی کے اوپر کام کرتا ہے تو اس انرجی کی فورس کو ڈائیورٹ کرتا ہے ایک مقام سے دوسرے مقام کی طرف. تو یعنی سورس آف ٹیکنگ، اس کی میں مثال یہاں پہ ایسے دوں گی کہ آپ ایک جو ہے بوٹل جو ہے پانی کی بھر لیں، اور اس بوٹل کے اندر سے آپ تھوڑا تھوڑا پانی وقتاً فوقتاً جب جب آپ کو ضرورت ہو، چاہے وہ آپ گلاس میں ڈالیں، چاہے وہ آپ کپ میں ڈالیں، چاہے وہ آپ سپون میں ڈالیں، چاہے وہ آپ کسی برتن میں ڈالیں پکانے کے لیے، لیکن سورس کون سی یوز ہو رہی ہے؟ جہاں پہ آپ نے پانی سٹور کیا تھا. سیم اسی طرح ہمارے وجود کے اندر جو سٹوریج کا مقام ہے وہ ہمارے بیک بون کے بالکل نیچے کا مقام ہے، جہاں پہ جا کے انرجی سورس جو ہے وہ سیو ہوتی ہے. ابھی سیو ہونے کے بعد اس کو یوٹیلائز ہم نے کرنا ہوتا ہے اپنی یکسوئی یعنی اپنی کنسنٹریشن سے. کنسنٹریشن سے مراد یہ کہ میرے پاس انرجی موجود ہے میرے وجود کے اندر، لیکن میں نے اس کو ایک مقام سے دوسرے مقام پہ جب ٹرانسفر کرنا ہے تو میں نے اپنی تھاٹس کو استعمال کرنا ہے، اپنے کنسنٹریشن کو استعمال کرنا ہے، اپنی یکسوئی کو استعمال کرنا ہے، اپنے اس فوکس کو استعمال کرنا ہے جہاں پہ میں نے اپنے دل کے اندر یہ خیال لے کے آنا ہے کہ میں یہ کام کرنے جا رہی ہوں. مثال کے طور پہ جیسے میں نے آپ کو مثال دی تھی ابھی کہ ایک انسان کے دل کے اندر جھوٹ ہے، ابھی اس نے بولا نہیں ہے اور اس کے بعد وہ بولتا ہے. ضروری نہیں روحانی معاملات کو ہم نے کرنے کے لیے بولنے کی ضرورت ہے، ہمیں جسٹ اپنے لطیفہ انا کی کنسنٹریشن پاورز کو جو ہے یوٹیلائز کرتے ہوئے اس مقام کا ایک امیج یعنی کنڈلینی یا لطیفہ نفس کا جو مقام ہے جہاں پہ ہماری انرجی سٹور ہوتی ہے، وہاں پہ مقام کے اوپر ہم نے تھاٹ پہ لے کے آنا ہے. جیسے ہی ہمارے لطیفہ انا کے اندر وہ تھاٹ آئے گی کہ ہم اپنی انرجی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر کرنا چاہ رہے ہیں، تب ہم اگلا فوکس جو ہے اس کو تبدیل کریں گے. تو پھر ہم ایک ٹارگٹ دیں گے اپنے مائنڈ کے اندر کہ میری انرجی جو ہے وہ لطیفہ انا کے مقام پر جائے، میری انرجی جو ہے وہ میرے لطیفہ نفس کے مقام پر جائے، میری انرجی جو ہے وہ میرے لطیفہ روح کے مقام پر جائے، میری انرجی جو ہے وہ میرے لطیفہ سری کے مقام پر جائے، لطیفہ اخفا کے مقام پر جائے. اور اس کی انڈیکیشن میں نے آپ کو دی تھی کہ جیسے ہی انرجی ٹریول کرتی ہے، اس معاملے میں آپ کو وہ ویڈیو کام آئے گی جہاں پہ آپ نے پریکٹیکلی ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ انرجی کس طرح ٹریول کرتی ہے ٹورڈ یور ہینڈ. تو جب آپ اپنے ہاتھوں کے اوپر کنسنٹریشن کرتے ہیں تو آپ ایسا محسوس کرتے ہیں کہ انرجی ایک جگہ سے ٹریول ہوئی ہے، اور ٹریول ہونے کے بعد آپ کو کیا انڈیکیشن ملی؟ آپ کو انڈیکیشن یہ ملی کہ آپ کے اس موجودہ حصے پر جہاں پہ آپ نے انرجی کو ٹرانسفر کیا اس جگہ پہ آپ کو گرمی کا احساس ہوگا. گرمی کے احساس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ آپ کو وائبریشن کا احساس ہوگا. وائبریشن وہ ایسی نہیں ہوگی کہ جیسے موبائل وائبریٹ کرتا ہے، بلکہ وہ وائبریشن ایسی ہوگی جیسے کہ آپ کا دل دھڑکتا ہے. تو آپ کو ایک وقت میں بیک وقت ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کے پورے جسم کے اندر دل دھڑک رہے ہیں، یعنی ایوری پوائنٹ جو پوائنٹ لطیفہ لطائف کے ہوتے ہیں ان سب پوائنٹس کے اوپر آپ کو دھڑکن کا احساس ہوتا ہے اور بہت واضح ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ میں یکسوئی کے اوپر جو ہے کافی جو ہے وہ آپ نے کام کر لیا اور آپ کو اس کے اوپر کامیابی مل چکی ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ اپنی انرجی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر کر پا رہے ہیں اپنے وجود کے اندر. اب یہ انرجی کو جب ہم ایک جگہ سے دوسرے لطائف کے اوپر ٹرانسفر کرتے ہیں تو اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہاں پہ جو میں نے ویڈیو بنائی تھی کہ لطائف کو فیض کیسے، اگر آپ اس ویڈیو کے اندر دیکھیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ ہمارے جتنے بھی حواس خمسہ ہیں، ہماری جو دیکھنے کی، سونگنے کی، بولنے کی جتنی بھی حصے ہیں، ان سب حصوں کی جو کنیکشن ہے وہ کن کن لطائف کے ساتھ اٹیچ ہیں، وہ اس ویڈیو میں آپ کو مل جائے گا. تو بیسکلی اگر دیکھا جائے تو میں نے تمام ویڈیو کے اندر ساری باتیں بتائی ہیں، لیکن ان سب باتوں کو جوائنٹ کر کے کمبائن کر کے ایک پورا جو سورس آف نالج جو ہے وہ آپ کو سمجھنا ہے کہ کس طرح آپ نے اس کو جو ہے یوٹیلائز کرنا ہے. تو لطیفہ نفس کی اگر ہم بات کریں تو سب سے پہلے جب اس پہ تجلی پڑتی ہے تو وہ جھٹپٹاتا ہے، پھر اس کے بعد ان شارٹ جیسے ہی وہ آپ کے قابو میں آ جاتا ہے نا، تو قابو میں آنے کے بعد وہ یہ ہوتا ہے کہ لطیفہ نفس جو ہے وہ اپنا مقام تبدیل کر لیتا ہے.
اب یہاں پہ بات سمجھنے کی یہ ہے کہ جب وہ اپنا مقام تبدیل کرتا ہے تو تبدیل کرنے پہ کیا ہمیں محسوس ہوتا ہے؟ وہ آپ کے بالکل وجود کے لیفٹ جانب موو کر جاتا ہے، اور آپ کو لٹرلی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کے وجود کے اندر لیفٹ سائڈ پہ، میں رفلی آپ کو اندازہ دیتی ہوں کہ جیسے آپ کی کڈنی ہے، آپ کی کڈنی لیفٹ سائڈ کی جو کڈنی ہے اس کے بالکل لیفٹ سائڈ پہ، اوور آل پورا لیفٹ سائڈ پہ، وہاں پہ وہ ٹریول کر جاتا ہے اور وہاں پہ جا کے بیٹھ جاتا ہے۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ وہ وہاں پہ جا کے کیوں بیٹھتا ہے؟ جو لوگ میڈیٹیشن کے اندر اور روحانیت کے اندر آتے ہیں، جب ان پہ مشاہدات کھلتے ہیں، جب یہ نفس اپنے لطیفہ نفس کے مقام پر یعنی ناف کے مقام پر ہوتا ہے تو ان کو مشاہدات ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنا مقام بدل کر اس جگہ آ جاتا ہے تو اس کے بعد ان کو مشاہدات بند ہو جاتے ہیں۔ اس کی ریزن یہ نہیں ہوتی کہ آپ کی روحانیت جو ہے وہ سلب ہو گئی ہے یا آپ کی روحانیت جو ہے وہ قبض کی کیفیت میں چلی گئی ہے، بلکہ آپ کا لطیفہ نفس جو ہے وہ آپ کے کنٹرول میں آ گیا ہے، یعنی آپ نے یکسوئی میں کامیابی حاصل کر لی ہے۔ اور وہ وہاں سے جگہ کیوں تبدیل کرتا ہے؟ کیونکہ جب جب نور کی تجلی آپ کے وجود کے اندر سرایت کرتی ہے تب تب اس لطیفہ نفس کو جو ہے تکلیف ہوتی ہے۔ جب اس کو تکلیف ہوتی ہے تو اس تکلیف سے بچنے کے لیے وہ الٹی سائڈ کا رخ کرتا ہے ہمارے وجود کے اندر۔ ابھی جو لوگ اپنے نفس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کا نفس کنٹرول نہیں ہو پاتا، جب کبھی بھی وہ مراقبہ کرتے ہیں، میڈیٹیشن کرتے ہیں اور تجلی ہٹ کرتی ہے جا کے لطیفہ نفس کے اوپر، لطیفہ نفس اسی جگہ پر موجود ہے، انہوں نے لطیفہ نفس نے اپنا مقام تبدیل نہیں کیا، تو یہاں سے آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ آپ نے اپنی ظاہری زندگی کے اندر اور اپنی باطنی زندگی کے اندر اتنی تبدیلیاں نہیں لے کے آئے جو آپ کو لے کے آنی چاہیے تھی۔ تو کنسنٹریشن آپ کے کام میں تب آتی ہے کہ جب آپ کنسنٹریٹلی کنٹینیوسلی اپنے لطیفہ نفس کو اس تجلی کا وار جو ہے اس کے اوپر لگاتے رہیں، جس کی وجہ سے آپ کا لطیفہ نفس جو ہے آپ کے بالکل وجود کے اندر لیفٹ سائڈ پہ بیٹھا رہے گا۔ وہ کبھی بھی آپ کے لطیفہ نفس کے اوریجنل مقام یعنی ناف کے حصے پر آ کر نہیں بیٹھے گا، کیونکہ جب جب آپ اپنی مراقبہ کریں گے اور اس کو تکلیف ہوگی، اور جب اس کو تکلیف ہوگی تو وہ جھٹپٹ آئے گا، جب وہ جھٹپٹ آئے گا تو آپ پہ غلبہ اس چیز کا جو ہے وہ اور زیادہ ظاہر ہوگا۔ اس میں جھوٹ بھی ہو سکتا ہے، دھوکہ بھی ہو سکتا ہے، فریب بھی ہو سکتا ہے، شہوت بھی ہو سکتی ہے، اس میں تکبر بھی ہو سکتا ہے، اوور آل جتنی بھی نیگیٹو باتیں ہیں وہ سب اس کے اندر ہو سکتی ہیں۔ تو ایسی سچویشن میں آپ نے اپنے کردار کی جو ہے وہ بلڈنگ کرنی ہے اور اپنے باطن کی بلڈنگ کرنی ہے، اور کیپ ڈوئنگ میڈیٹیشن، اس سے اس کو نفس کو تکلیف ہوتی ہے، اور نفس جب آپ کا مقام تبدیل کر لیتا ہے اور آپ کے مشاہدات جب آپ کے سٹاپ ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ کو مشاہدات آنا بند ہو جائیں گے، آپ کو خواب آنا بند ہو جائیں گے، آپ کو کچھ بھی نظر نہیں آئے گا، مراقبے کے دوران آپ کو کچھ بھی نہیں دکھے گا۔ تو یہ سارے معاملات اس نفس کی وجہ سے، جگہ ہٹنے کی وجہ سے آپ پر بند ہو جاتے ہیں، جبکہ یہ آپ کی آزمائش ہوتی ہے، کیونکہ اللہ تعالی انسان کو دیکھنا چاہتا ہے کہ جب نفس اس کا جگہ بدل گیا اور اس بندے کو نظر آنا بند ہو گیا تو میں بھی دیکھوں میرا بندہ مجھے کس حد تک یاد کرتا ہے اور کتنی مجھ سے محبت کرتا ہے، میرے لیے کیا کرتا ہے۔ پھر وہاں سے ہماری محبت کا اور ہمارے عشق کا امتحان شروع ہوتا ہے، جو ہمارے رب کے ساتھ ہم نے لگانا ہوتا ہے، جو ربط ہم نے اپنے رب سے بڑھانا ہوتا ہے۔ تو پھر انسان کو تحمل مزاجی، صبر اور انکساری کے ساتھ اپنا قدم اسی طرح کنٹینیوسلی چلاتے رہنا چاہیے۔ اس کو کوئی غرض نہیں ہونا چاہیے کہ اس کو کچھ نظر آئے یا نہ آئے۔ لیکن اوورال اگر دیکھا جائے تو جب آپ اپنے نفس کے اوپر قابو پا لیتے ہیں، اپنے باطن کے اوپر کنٹرول کر لیتے ہیں، تو یہی سورس جو ہے آنے والے دنوں میں آپ کے اوپر اور زیادہ کھل کے ظاہر ہوتی ہے۔ پھر آپ کو پتہ لگتا ہے کہ آپ کی روح جو ہے ہر اس تجلی کو اپنے اندر اڈاپٹ کر رہی ہے جو کہ ہونی چاہیے۔ آپ کی روح جو ہے اسی طرح اویکن ہے جس طرح کے ہونی چاہیے۔ پھر آپ کو سارے معاملات ایڈوانس میں پتہ لگنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اوورال جتنی بھی روحانی باتیں ہیں وہ آپ کو پہلے سے پتہ لگنا شروع ہو جاتی ہے۔ سو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ کو کافی حد تک کچھ منفرد طریقے سے اور بہت ڈیٹیل سے آپ کو جو ہے اس کے سوالوں کے مختلف سوالوں کے جوابات کے ساتھ ساتھ
یہ کنڈلینی اور لطیفہ نفس کا جو ہے معاملہ جو ہے وہ بھی سمجھ آ گیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔